अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन, अवधनामा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान हारून रशीद। 12 रबीउल अव्वल मुताबिक 30 अक्टूबर 2020 के अवधनामा के पहले सफर पर पहली खबर के रूप में बहुजन समाज पार्टी सुप्रीमो मायावती का वो बयान है जिसमें उन्होंने समाजवादी पार्टी और उसके सरबराह अखिलेश यादव पर सख्त हमला करते हुए कहा कि राज्यसभा इंतखाबात में पार्टी एसपी उम्मीदवार को हराने की हर मुमकिन कोशिश करेगी और अगर जरूरत पड़ी तो बीजेपी का भी साथ देगी। मोहतरमा मायावती ने आज अपने ट्वीट में कहा कि हमारी पार्टी ने लोकसभा इंतखाब के दौरान फिरका वाराना ताकतों से लड़ने के लिए एसपी से हाथ मिलाया था, लेकिन उनके खानदानी तनाज़ात की वजह से बीएसपी के साथ इत्तेहाद करके भी वो ज्यादा फायदा नहीं उठा पाए। मायावती ने वाज़ेह तौर से कहा कि एमएलसी इंतखाबात में हम एसपी उम्मीदवार को बुरी तरह से हराएंगे, इसके लिए हम अपनी पूरी ताकत झोंक देंगे। अगर बीजेपी या किसी दीगर पार्टी को अपना वोट देना पड़ा तो वो भी करेंगे। पाकिस्तान के पार्लियामेंट में हिंदुस्तानी विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान का एक बार फिर जिक्र हुआ है। पाकिस्तान ने एतराफ किया है कि उसने खौफ के सबब अभिनंदन वर्धमान को हिंदुस्तानी फौज को वापस सौंपा था। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने बुध के रोज कहा कि शाह महमूद कुरैशी भी उस मीटिंग में थे जिसमें वजीर आजम ने आने से इनकार कर दिया था और फौज के सरबराह तशरीफ लाए थे। पैर कांप रहे थे, माथे पर पसीना था और हमसे शाह महमूद ने कहा कि खुदा का वास्ता है अब उस यानी अभिनंदन को वापस जाने दें, क्योंकि अगर ऐसा न हुआ तो रात 9 बजे हिंदुस्तान पाकिस्तान पर हमला करने वाला है। हिंदुस्तानी फजाइया के साबिक सरबराह बीएस धनवा ने भी कहा है कि उस वक्त हिंदुस्तानी फौज काफी थी। हम ऐसी सूरत हाल में थे कि अगर पाकिस्तान विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को नहीं छोड़ता तो हम उनकी पूरी ब्रिगेड को खत्म कर सकते थे और वो लोग ये जानते थे। हुकूमत ने जूट की खेती के लिए तरगीब देने के सिलसिले में अनाज के पैकेजिंग में 100% जूट की बोरी और कम से कम 20% चीनी के लिए जूट की बोरी के इस्तेमाल करने का फैसला किया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सदारत में काबीना की जुमेरात को हुई मीटिंग में इस तरह की तजवीज को मंजूरी दी गई। इत्तलाआत और नशरियात के वजीर प्रकाश जावड़ेकर ने यहां एक नामानिगारों की कॉन्फ्रेंस में मीटिंग की जानकारी देते हुए बताया कि हुकूमत के इस फैसले से जूट की खेती को तरगीब मिलने के साथ साथ मजदूरों को रोजगार भी मिलेगा। सफ़े अव्वल पर ही आयतुल्लाह हामिदुल हसन अपने हफ्तावारी कॉलम में खुशी और गम के उन्वान से लिखते हैं कि हमने अपनी जिंदगी के खुशियों और गम के लम्हात इतने मुश्किल कर लिए हैं कि हमको खुशी मनाने का वक्त भी मुश्किल से मिलता है और हम ही को गम मनाने की भी फुर्सत नजर आती है, इसलिए कि इन दोनों को बुलंदी अता करने वाला नूर ईसार और इन दोनों को रोशनी अता करने वाली कुर्बानी को हम भुला बैठे हैं। समंदरों में वजूद पाते ही लहरों पर खो जाने वाली मछलियों के बच्चों की तरह जिन्हें मालूम ही नहीं होता कि उनके लिए भी कोई खानदान था। हमारी नई नस्लों के नौजवान बच्चों से हम इतना ही कहेंगे कि हमारे देश में जितने मजहबों के मानने वाले हों उनसे मालूम कीजिए कि उनके यहाँ दूसरों के लिए हर खुशी और हर गम में उसे तरजीह देने वाले, उसे पहले आप कहने वाले वाकयात हैं या नहीं। यकीन कीजिए हर जगह, हर कौम और हर मजहब में यह वाकयात आपको जरूर मिलेंगे और उन्हीं पर वो फख्र करते नजर आएंगे। तो नफरतों को धिक्कार कर हम मोहब्बतों के खजाने निकाल लें और आने वाले जमाने के आने वाले मासूम बच्चों को हम यही तोहफा दे सकें तो बहुत बड़ी बात होगी, और वो ये कि हर मजहब की सबसे अहम तालीम एक दूसरे के लिए कुर्बानी और ईसार है। सबसे पहले, सबसे बेहतर, तो फिर मजहब अलग अलग कहां रह गए। हर जगह एक ही मजहब है। दूसरों की खुशी अपनी खुशी, दूसरों का गम अपना गम, यही इंसान और इंसानियत की सबसे अच्छी पहचान थी, पहचान है और पहचान रहेगी। सफ़े पर एक इश्तिहार डॉक्टर शाहिदा आजमी और पिसरान की जानिब से भी शाये हुआ है। यह इश्तिहार विलादत जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से होने वाले जश्न सादिकीन का है। ये जश्न 6 नवंबर को 8 बजे शब में बरमकान डॉक्टर शाहिदा आजमी रूबरू इमाम बाड़ा मीरन साहब मुफ्तीगंज मुनक्किद होगा। इख्तितामिया पर शुरका के दरमियान कुरान अंदाजी के जरिए तहाइफ भी तकसीम किए जाएंगे। इन खबरों के अलावा इसरार फातिमा मरहूम बिनते शब्बीर हुसैन मरहूम के चेहलुम की मजलिस का इश्तिहार भी इसी सफ़े पर मौजूद है। ये मजलिस 8 नवंबर को शाह नजफ इमाम बाड़ा में मुनक्किद होगी। प्रोग्राम के मुताबिक 9 बजे कुरान ख्वानी के बाद 10:35 पर मजलिस को आयतुल्लाह सैयद हमीदुल
منصور حسن صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ مجلس برائے خواتین بھی مذکورہ وقت و مقامات پر ہوگی۔ ناظرین، 30 اکتوبر 2020 کے عوضنامہ کے صفحتین پر شائع پہلی رپورٹ کے مطابق اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے عید میلاد النبی کے موقع پر ریاست کے باشندوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ اپنے تہنیتی پیغام میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پیغمبر حضرت محمد صاحب کے یوم پیدائش پر یہ تہوار منایا جاتا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ یہ تہوار سماج میں امن اور ہم آہنگی بڑھانے کے لیے نئی ترغیب دے گا۔ وزیر اعلیٰ نے عید میلاد النبی کے موقع پر منعقد ہونے والے پروگراموں میں کووڈ-19 کے پروٹوکال نیز سوشل ڈسٹینسنگ پر مکمل عمل کرنے کی بھی اپیل کی ہے۔ اتر پردیش کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری اطلاعات جناب نونیت سہگل نے لوک بھون میں پریس نمائندوں سے خطاب کے دوران بتایا کہ ریاست میں کووڈ-19 کے انفیکشن شرح میں مستقل کمی آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک اور بیرون ملک کے کچھ حصوں میں دوبارہ انفیکشن ہو رہا ہے، یہ اتر پردیش میں دوبارہ نہ لوٹے، اس کے لیے زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ صحت نے بچاؤ کے لیے جو ہدایات دی ہیں ان پر عمل کیا جائے۔ جناب سہگل نے بتایا کہ ریاستی حکومت اقتصادی سرگرمیوں کو تیزی سے چلانے کے لیے کوشاں ہے، مزید روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ریاست کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری میڈیکل اینڈ ہیلتھ جناب امیت موہن پرساد نے بتایا کہ کل ریاست میں کل 1,38,027 نمونوں کی جانچ کی گئی۔ ریاست میں اب تک مجموعی طور پر 1,45,69,242 نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ریاست میں 1,979 کورونا انفیکشن کے نئے کیس سامنے آئے ہیں اور ریاست میں ریکوری کی شرح اب بڑھ کر 93.33% ہو گئی ہے۔ اتر پردیش گو سیوا آیوگ کے نائب چیئرمین جناب جسونت سنگھ عرف اتل سنگھ کے ذریعے ضلع کشی نگر کے کھڈا بلاک کے بودی چھپرا گاؤں میں دیسی گائے کی نو تعمیر گوشالہ کا افتتاح کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ انڈین فارسٹ سروس کی نوکری چھوڑ کر ڈاکٹر دلیپ سنگھ نے گوشالہ قائم کر نہایت اچھا کام کیا ہے۔ ان کی گوشالہ کے توسط سے دیسی نسل کی گایوں کی حفاظت اور افزائش ہوگی، نیز لوگوں کو گو پروری کی ترغیب ملے گی۔ ریاستی حکومت گو پروری اور بے سہارا گو نسل کو تحفظ فراہم کرانے کے لیے متعدد اسکیمیں چلا رہی ہے۔ ایک خبر کے مطابق دھان خریداری سال 2020-21 میں سہارا قیمت اسکیم کے تحت کھولے گئے دھان خرید مراکز کے توسط سے اب تک 3,91,271.51 میٹرک ٹن دھان کاشتکاروں سے براہ راست خریدا گیا۔ گزشتہ سال اسی مدت کے مقابلے میں اس سال تقریباً 5 گنا سے زیادہ خریداری ہوئی ہے۔ اس اسکیم سے اب تک 57,346 کاشتکار مستفید ہوئے ہیں اور کاشتکاروں کو 921.37 کروڑ روپے کی ادائیگی ان کے اکاؤنٹس میں براہ راست منتقل کی گئی ہے۔ محکمہ غذا اور رسد سے موصولہ رپورٹ کے مطابق آج 38,633.11 میٹرک ٹن دھان کی خریداری ہوئی ہے۔ حکومت ہند کے قومی مویشی امراض کنٹرول پروگرام کے تحت ریاست کے تمام اضلاع میں چلائی جا رہی کھر پکا منہ پکا مرض کی ٹیکہ مہم میں اب تک ریاست میں 2,86,90,671 مویشیوں کو کھر پکا اور منہ پکا بیماری سے بچاؤ کا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ پروگرام کو چلانے کے لیے علاقائی سطح پر ٹیکہ لگانے والے اہلکار کو فی ٹیکہ 3 روپے کی شرح سے محنتانہ اور اعزازیہ کی ادائیگی کی جائے گی۔ ٹیکہ لگوانے کے لیے مویشی کے کان میں چھلا پہننا ضروری ہے۔ پر نتیش اور مودی کو ہار کا احساس اور یلغار، تیجسوی کا دونوں لیڈروں کو دنداں شکن جواب کے عنوان سے عبدالعزیز کا مضمون شائع ہوا ہے۔ آپ لکھتے ہیں کہ نتیش کے بجائے این ڈی اے کا چہرہ وہی بنا دیے گئے ہیں۔ نتیش کو بھی انہی کا سہارا ہے۔ وہ تو ایسا لگتا ہے کہ دماغی مریض ہو گئے ہیں، عورتوں اور لڑکیوں کی توہین کرنے لگے ہیں۔ انہوں نے لالو کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ 6-7 لڑکیوں کو پیدا کر کے لڑکیوں پر بھروسہ نہیں ہوا تو 2 لڑکے بھی پیدا کر کے سانس لی۔ ایسے لوگوں سے کیا امید کی جا سکتی ہے جو بچے ہی پیدا کرتے ہیں؟ اگر یہ آ گئے تو سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ حالانکہ 5 سال پہلے این ڈی اے سے الگ ہو کر لالو کی پارٹی کی حمایت سے کئی مہینے تک انہوں نے حکومت کی۔ اس وقت لالو اچھے تھے، پھر مہا گٹھ بندھن میں ایک ساتھ مل کر کندھے سے کندھا ملا کر الیکشن لڑے۔ لالو کی پارٹی زیادہ کامیاب ہوئی، اس کے ممبروں کی تعداد 80 تھی جبکہ انہیں 71 سیٹوں پر کامیابی ملی تھی۔ پھر لالو نے نتیش کمار کو ہی وزیر اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھایا۔ اس وقت نتیش کو لالو اور ان کے بچے سب اچھے لگ رہے تھے۔ تیجسوی یادو ان کے ڈپٹی ہوئے۔ 18 مہینے کے بعد مودی جی جن کے وہ کٹر دشمن تھے، ان کا منہ دیکھنا بھی گوارا نہ تھا، جگری دوست بن گئے۔ بہار کے عوام سے وعدہ تھا کہ بی جے پی جو ان کے نزدیک بڑکا جھٹا پارٹی ہے اس کے قریب بھی نہ جائیں گے۔ اسی جھٹا پارٹی کی حمایت لے کر بغیر استعفا دیے وزیر اعلیٰ بن گئے۔ اپنے اخلاق کو اس قدر گرا لیا کہ اس وقت جب ہار سامنے کھڑی ہے تو ہوش و حواس کھو بیٹھے ہیں۔ بہار اسمبلی انتخاب ہمارے ووٹ کا حقدار کون کے عنوان سے اشرف فردوسی لکھتے ہیں کہ ایک لالو جی کی پارٹی ہے جس کا نشان لالٹین ہے۔ لالو جی بھی انہی کے ہیں، ہمارے نہیں ہیں، لیکن وہ تھوڑا انصاف
इंसानियत नवाज हैं और उनकी पार्टी बहुत ज्यादा फायदा तो नहीं देती है लेकिन नुकसान भी कम करती है। इसलिए मेरा नजरिया है कि ऐसे लोगों को इख्तिदार में लाएं जो कौम को कुछ न दे सके तो कम से कम कौम का नुकसान भी न करने वाला हो। इस वक्त मुल्क का हाल यह है कि सब कुछ बिक चुका है और लुट चुका है और हमारा मुल्क बांग्लादेश से भी नीचे जा चुका है। इस वक्त मुल्क को संभालने की बारी है। आओ हम सब मुल्क को संभालें और मजीद बर्बाद होने से बचाएं। एक हो जाएं तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात बने। इसी सफ़े पर यह शर्अंगेजी नाकाबिले बर्दाश्त है कि उन्वान से मंसूर कासमी लिखते हैं कि अफसोस नबी की हुर्मत व इस्मत पर इस्लामी मुमालिक यकजा नहीं हो पा रहे हैं, फ्रांस से ताल्लुकात खत्म करने की हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं। शायद हर किसी को कुर्सी का खौफ सता रहा है। फ्रांसीसी सदर को जान लेना चाहिए कि उनका यह अमल गुस्ताखी, बदतहजीबी, बदतमीजी, शर्अंगेजी और दिल आजारी है और यह मुसलमानों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। मुस्लिम मुमालिक के बड़े मनासिब पर विराजमान अफराद तो कुजा, एक आम मुसलमान भी कभी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की शान में अदना गुस्ताखी भी नहीं कर सकता और न उनकी थोड़ी सी भी तौहीन बर्दाश्त कर सकता है। फिर इस्लाम, मुसलमान और नबी की शान में क्यों मुसलसल बदतमीजियां और गुस्ताखियां की जा रही हैं? अक़वाम मुत्तहिदा को चाहिए कि इस पर बिला ताखीर पाबंदी लगाए ताकि फिर कोई तालिब इल्म हथियार न उठाए और किसी टीचर का कत्ल न हो। नाज़रीन इकराम, आज अवधनामा के सफ़ा 5 और 6 पर रहमतुल लिल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की यौम पैदाइश की मुनासिबत से मज़ामीन शाये हुए हैं। पहला मज़मून डॉक्टर मोहम्मद अली रब्बानी का है जिसका उन्वान है कि मोहब्बत और भाईचारा रसूल की सीरत और सुन्नत की बुनियाद है। आप लिखते हैं कि रबीउल अव्वल का महीना खुशी और पैगम्बर अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का महीना है। वो नबी जिसको खुदावंद करीम ने कुरान मजीद में आलमीन की रहमत और नेकी का नमूना बना के पेश किया है। कुरान करीम वही का मजमुआ है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलाही नुमाइंदा है। पैगम्बर अकरम की अखलाकी अजमत एक ऐसी मिसाल है कि खुदा ने खुद उनको आलम इंसानियत के लिए उसवा हसना के तौर पर मुतारिफ कराया है। पैगम्बर अकरम इलाही अक़दार और अखलाकियात के कमाल का मजहर है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई भी इलाही औसाफ और अक़दार की कामिल खुसूसियात को जाहिर करने की सलाहियत नहीं रखता। ज़ात गिरामी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आईना है जिसमें इलाही रहम करम का अक्स नजर आता है। जाहिर है जमीन पर खलीफा खुदा का रोल अदा करने के लिए इंसान को ऐसे अंबिया से ही दर्स अखलाक लेना चाहिए। दूसरा मजमून डॉक्टर मोहम्मद नईमी का ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान से है। आप लिखते हैं कि अगरचे इस्लामी शरीयत में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम विलादत को ईद करार नहीं दिया गया है और न इसके लिए किसी किस्म के मरासिम मुकर्रर किए गए हैं, लेकिन अगर मुसलमान ये समझकर कि यह अल्लाह के सबसे महबूब, सबसे अजीम रसूल है और इंसानियत के उस हादी आजम का यौम पैदाइश है कि जिसके जरिए इंसान को खुदा की मारिफत हासिल हुई, जिसकी बदौलत इंसान हकीकत में इंसानियत के जेवर से आरास्ता हुआ, जिसने तमाम दुनियाई इंसानियत में ईमान और इल्म अमल का नूर फैलाया और जिसने अपने कदम रहमत से सारी कायनात को फैज़याब फरमाया। और यही वो दिन है जिसमें तमाम कायनात के लिए खुदा की सबसे अजीम नेमत ज़हूर में आई और उम्मत मोहम्मदिया वजूद में आई। बई वजह मुसलमान अगर इसको ईद की तरह समझें और इस्लामी यादों से वाबस्ता अय्याम में इसको सबसे ज्यादा अजीम यादगार का दिन करार दें तो इस्लामी नुक्ते नजर से कोई मजायका नहीं है। कुरान और सुन्नत से भी वाज़ेह तौर पर यही सबक मिलता है कि अल्लाह की नेमतों का चर्चा करो, उनकी याद मनाओ। इरशाद रब्बानी ताला है और उन्हें अल्लाह के दिन याद दिलाओ, सूरह इब्राहिम आयत नंबर 5। और अपने रब की नेमत का खूब चर्चा करो, सूरह वज़्ज़ुहा आयत नंबर 11। अल्लाह की नेमतों को याद करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ, सूरह आराफ आयत नंबर 49। मज़कूरा बाला आयत करीमा से वाज़ेह तौर पर साबित होता है कि अल्लाह ताला की नेमतों का चर्चा और जिक्र करना न सिर्फ जायज बल्कि वाजिब और जरूरी है और उनका जिक्र और याद फलाह बहबूद का जरिया है। सफ़ा 6 पर अबू हसन मोहम्मद सदर आलम कादरी मुस्बाही का मजमून बउनवान रब का सबसे हसीन तोहफा है मिलाद मुस्तफ़ा शाये हुआ है। आप लिखते हैं कि अल्लाह ताला ने दुनिया में अपने महबूब की आमद के मौके पर मशरिक से लेकर मगरिब तक कायनात की हर चीज को रोशन मुनव्वर फरमा दिया। हजरत आमिना अपने अज़ीमुश्शान लख्त जिगर की पैदाइश को बयान करती हुई फरमाती हैं, फलम्मा फसल मिन्नी खरज माअहू नूरन अज़ाअ लहू मा बैनल मशरिक़ि इलल मग़रिब।
الخصائص الکبریٰ جلد اول صفحہ 46۔ جب سرور کائنات کا ظہور ہوا تو ساتھ ہی ایسا نور نکلا جس سے مشرق و مغرب سب روشن ہو گئے۔ آپ ہی سے ایک روایت یوں ہے کہ بے شک مجھ سے ایسا نور نکلا جس کی روشنی سے بصرہ کے محلات میری نظروں کے سامنے روشن اور واضح ہو گئے۔ میں نے بصرہ میں چلنے والے اونٹوں کی گردنوں کو بھی دیکھ لیا۔ البدایہ والنہایہ جلد 2 صفحہ 275۔ فضائل و سیرت کی کتابوں میں یہ روایتیں ملتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر اس طرح خوشی کا اظہار فرمایا کہ سال بھر کے لیے پوری زمین کو سرسبز و شاداب کر دیا اور وہ زمین کے تمام سوکھے درختوں کو پھلوں سے لبریز کر دیا، ہر طرف رحمتوں اور برکتوں کی بوچھار فرما دی اور قحط سالی میں مبتلا لوگوں کے رزق میں اتنی کشادگی فرما دی کہ وہی قحط زدہ سال سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی برکت سے خوشی و فرحت والا سال کہلایا۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے حکیم محمد شیراز کا مضمون بھی اسی صفحے پر ہے۔ آپ لکھتے ہیں کہ ارشاد ربانی ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ من کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، یعنی ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے پاس بہترین نمونہ بنا کر بھیجا ہے تاکہ تم ان کی نقل اتارو، اور اس شخص کے لیے بھیجا ہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہو۔ 12 ربیع الاول ہمارے معاشرے، ہمارے ملک نیز بر صغیر میں باقاعدہ ایک فنکشن، جشن اور ایک تہوار کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ بلا مبالغہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اتنی بڑی سعادت ہے کہ اس کے برابر کوئی سعادت نہیں ہو سکتی۔ آپ کا اس دنیا میں تشریف لانا تاریخ انسانیت کا سب سے عظیم واقعہ ہے۔ انسانیت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا نور ملا، آپ کی مقدس شخصیت کی برکات نصیب ہوئی، لیکن المیہ یہ ہے کہ آپ کے مبارک تذکرے کو اس ماہ ربیع الاول کے ساتھ بلکہ صرف 12 ربیع الاول کے ساتھ مخصوص کر دیا گیا، جبکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کو عام کیا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نمونے کو دنیا کے سامنے پیش کیا جائے، نیز خود بھی اسے اختیار کیا جائے۔ ناظرین اکرام، اودرنامہ کے صفحہ آخر پر شائع پہلی رپورٹ کے مطابق فرانسیسی صدر میکرون کے ذریعے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کے خلاف آج مجلس علماء ہند کے جنرل سیکریٹری مولانا سید کلب جواد نقوی نے سخت مذمتی بیان جاری کرتے ہوئے ان کے بیان کو غیر عاقلانہ اور اشتعال انگیز قرار دیا۔ مولانا نے اپنے بیان میں کہا کہ فرانسیسی صدر میکرون کا یہ کہنا کہ فرانس رسول خدا کے گستاخانہ کارٹون بنانے کے عمل کو جاری رکھے گا ناقابل برداشت اور جاہلانہ بیان ہے۔ یورپ جو خود کو سیکولر اور لبرل قرار دیتا ہے، یہ اس کی منافقانہ پالیسی کی بدترین دلیل ہے۔ مولانا نے کہا کہ میکرون اس سے پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ اسلام عالمی سطح پر بحران کا شکار ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر یورپ میں اسلام تیزی کے ساتھ کیوں پھیل رہا ہے؟ میکرون کے بیانات ان کی بیمار ذہنیت کے عکاس ہیں اور وہ عوام کو مسلمانوں کے خلاف مشتعل کرنا چاہتے ہیں۔ مولانا نے کہا کہ مسلمان ممالک کی بے حسی اور منافقانہ پالیسی کا خمیازہ عالم اسلام بھگت رہا ہے۔ اب بھی مسلمان ممالک متحد نہیں ہوں گے تو مزید نقصان جھیلنا ہوگا۔ اتر پردیش کی گورنر آنندی بین پٹیل نے گجرات کے سابق وزیر اعلیٰ آنندی بین اور سومناتھ مندر ٹرسٹ کے چیئرمین کیشو بھائی پٹیل کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ گورنر نے اپنے تعزیتی پیغام میں کہا کہ سابق وزیر اعلیٰ کیشو بھائی پٹیل کی قیادت میں گجرات ریاست کا جو فروغ ہوا اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ وہ لمبے وقت تک گجرات کی سیاست میں سرگرم رہے اور ریاست کے 2 بار وزیر اعلیٰ کے عہدے پر فائز ہوئے۔ حقیقت میں کیشو بھائی پٹیل کا انتقال میرے لیے ذاتی نقصان ہے اور سیاسی حلقے کے لیے بھی ایسا نقصان ہے جس کی تلافی ممکن نہیں۔ آنندی بین پٹیل نے آج جہانی کی روح کی تسکین کی آرزو کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ کانگریس جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی واڈرا نے بنکروں کے مسائل کے سلسلے میں اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کو خط لکھا ہے اور حکومت بنکروں کے مفاد کے تحفظ اور حکومت سے بنکروں کے مفاد کے تحفظ کا مطالبہ کیا ہے۔ محترمہ واڈرا نے جمعرات کو اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ دنیا میں بنارس کا نام مشہور کرنے والے بنکروں کو فلیٹ ریٹ پر بجلی نہ دینا، نئے ریٹ پر بجلی بل کی وصولی کے لیے انہیں ہراساں کرنا بے حد غلط ہے۔ خاتم الانبیاء رحمۃ للعالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت پوری کائنات کے لیے باعث رحمت ہے۔ اس جہان رنگ و بو میں آپ کی آمد مبارک سے ایک نیا سورج طلوع ہوا۔ جو لوگ اپنے خالق و مالک کو بھول چکے تھے، آپ کی تبلیغ سے انہوں نے اپنے مالک اور خالق کو پہچانا، حلال و حرام اور جائز و ناجائز، سچ اور جھوٹ اور حق و باطل کا فرق سمجھا۔ ان خیالات کا اظہار قائد ملت مولانا خالد رشید فرنگی محلی امام عیدگاہ لکھنؤ نے کیا۔ وہ آج مرکزی میلاد کمیٹی چوک منڈی لکھنؤ کے زیر اہتمام جشن خیر البشر میں آن لائن خطاب کر رہے تھے۔ مہمانوں کا استقبال کمیٹی کے صدر محمد عثمان اور جنرل سیکریٹری محمد رئیس نے کیا، جب
जलसे की निजामत रिफत शहदा सिद्दीकी ने की। सीरत नबवी का पैगाम इंसानियत के नाम मौजू पर आज एक जलसा परफेक्ट वेलफेयर सोसाइटी व अर्श एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी के इश्तिराक से बालागंज कैंपल रोड शाहराह पर मुनक़िद किया गया, जिसकी सदारत जनाब सैयद हसन कौसर ने की। मुकर्रिर खुसूसी के तौर पर डॉक्टर मोहम्मद सलमान खान नदवी, सदर शोबे अरब कल्चर मुमताज पीजी कॉलेज ने शिरकत की। उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के नुमाया नुकूश का जिक्र करते हुए कहा कि इंसानियत के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले इंसानी हुकूक की मुहाफिजत के लिए अक़दाम किया। औरतों के हुकूक की बाजियाबी, उनके तहफ़्फ़ुज़ और नुमाया अमल किरदार के जरिए वो पैगाम दिया जो आफाकी है, और ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत पूरी इंसानियत के लिए हुई और आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाया गया। घर बैठे ग्रोसरी और घर का सारा सामान फौरन और पूरी हाइजीन के साथ पाने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर 6394027918 पर ऑर्डर कर सकते हैं। हमें परखने और हमारी हौसला अफजाई के लिए एक बार मौका जरूर दें।